फरमाता कौन फुसकुम अहलिकुम नारा, अपने आप को, अपनी औलाद को, अपने अहल आयाल को उस जहन्नम की आग से बचाओ। वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा, जिसको दहकाने और भड़काने के लिए खुदा ने गैस की पाइपलाइन का इंतजाम नहीं किया है, पेट्रोल पंप का इंतजाम नहीं किया है, वहां कोई लकड़ियों का ठेका नहीं ले रखा है। उसका ईंधन, उसको भड़काया जाएगा इंसानों से, उसको भड़काया जाएगा पत्थरों से। उस आग से अपनी नस्लों को बचाओ। रब्बुल आलमीन फरमा रहा है, जबकि रब बेनियाज है, रब को क्या पड़ी है? रब बेनियाज है, कोई आजाब में जाए या सबाब में क्या फर्क पड़ता है? वल्लाहु गनियुन अनिल आलमीन, अल्लाह बेनियाज है तमाम आलमों से। वो अल्लाह एक है, अकेला है, वो समद है, लम यलिद वलम यूलद है, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद है, लैसा कमिस्लिही शै, उसकी शान है, कोई उसका साजी और शरीक नहीं है। वो फिक्र कर रहा है, और ये फिक्र इसलिए भी नहीं है कि ज्यादा लोग जहन्नमी बन जाएंगे तो फिर हमारी जहन्नम में जगह कम पड़ जाएगी। कुरान बयान करता है कि जब जहन्नम भर दी जाएगी, जब जहन्नम भरी जाएगी तो सवाल होगा हलीम तलाती, क्या तू भर गई, तेरा कोटा पूरा हो गया, सीटें सारी पूरी हुई कि नहीं हुई, सारे क्लास, सारे डिपार्टमेंट भरे कि नहीं भरे? जहन्नम क्या कहेगी? हलीम तलाती कहेगी हलीम मजीद, और है तलाओ, यहाँ तो जगह ही जगह है। 70 बरस जिसकी गहराई, 40 साल घोड़ा दौड़े जिसकी दीवारों की चौड़ाई हो, सारी कायनात के पहाड़ और इंसान डाल दिए जाए जहन्नम में, कोई भरने का साजो सामान, कोई भरने का नामो निशान नहीं होगा। ऐसी जहन्नम है। रब आलिमुल गैब है, रब जहन्नम का खालिक है, मालिक है, वो जानता है उसकी तबाहकारियों को, इसलिए अपने बंदों से प्यार से फरमा रहा है, तुम मेरे मानने वाले हो, तुम मेरा कलमा पढ़ने वाले हो, तुमसे मेरा एक रिश्ता है ईमान का, तुमसे मेरा एक रिश्ता है माबूदियत और अबूदियत का। तुम मेरे बंदे, मैं तुम्हारा माबूद, तुम मेरी मखलूक, मैं तुम्हारा खालिक, ये बात सिर्फ तुम मानते हो, इसलिए तुमसे कह रहा हूं को अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, अपने आप को, अपनी औलाद को जहन्नम की आग से बचाओ। एक दिन की भूख से औलाद की फिक्र रखने वालों, जरा पुराने कपड़े हुए तो नए कपड़ों की फिक्र रखने वालों, और बेचैन होने वालों, आज हम किसके लिए बेचैन हैं? औलाद के लिए। हर शख्स की फिक्र है मेरे बच्चों का बैंक बैलेंस बढ़ जाए, हर शख्स की फिक्र है बच्चों के पास गाड़ी हो जाए, हर शख्स फिक्र में मुब्तला है। रातों को नींद नहीं आ रही कि पड़ोसी का मकान बन चुका है, अभी मेरे बच्चों का मकान नहीं बना है, पड़ोसी गाड़ी ले आया, मेरे बच्चों के पास कोई गाड़ी नहीं है। और गाड़ियों के लिए तिलकने वालों और मकानों की फिक्र में रातों न सोने वालों, जरा कब्र के आराम की भी बच्चों की फिक्र करो, जन्नत के आराम में पहुंचाने की भी फिक्र करो। आरजी दुनिया, आरजी जिंदगी, आरजी सामान जिसको छीन लिया जाएगा या यहाँ से हमको उठा करके ले जाया चला जाएगा। बहुत सारी मिसालें हैं, लोगों ने बंगले बनाए, बिल्डिंगें बनाई, शानदार गाड़ियां खरीदी, औहदों पर अभी आकर बैठे थे, मौत आई और सारे सपनों और ख्वाबों को चकनाचूर कर गई। मैयत की चारपाई पर लेटा, जनाजा उठा, ज़बाने हाल से इंसान पुकारता चला जा रहा है, ओ मेरे चचा, ओ मेरे बाप, ओ मेरे बेटे, ओ मेरे रिश्तेदारों, कहाँ ले चले हो? इस मकान को मैंने बड़ी मेहनत से बनाया था, एक एक पौधा चुनकर लगाया, एक एक टाइल्स चुन करके लाया था, कहाँ ले चले हो? लोग वो जो सगे थे, लोग वो जिनके लिए इसने ये सब कुछ किया, वो औलाद ही कहती है ये जिंदों का मकाम है, मर्दों के लिए यहाँ, मुर्दों के लिए यहाँ पर कोई जगह नहीं है। अपने अजीज, अपनी औलाद 5 मिनट इंतजार नहीं करती कि वक्त हो गया, जल्दी जनाजा उठाओ और ले जा करके मिट्टी के घड़े के हवाले कर दिया। बड़े बड़े उमरा, वुज़रा,
बड़े बड़े ओहदों वाले और बड़े बड़े मनसबों वाले जो अपने कपड़ों पे कभी धब्बा गवारा नहीं, गांव की सड़कों पर नीचे पैर रखना गवारा नहीं, खिड़कियों से धूल का और गुबार का आना गवारा नहीं, मिट्टी के बिस्तर पर, मिट्टी की दीवारों में, मिट्टी की छत के नीचे मिट्टी की चादर ओढ़कर ऐसे ऐसे मिट गए जैसे शमा जलते जलते अपने आप को फना कर देती है और नामो निशान नहीं रहता। और चंद सालों में पता नहीं चलता कौन था इन बिल्डिंगों और इन बंगलों को बनाने वाला, कोई याद नहीं करता। लोग कब्रों के निशान भूल जाया करते हैं। हमने सुना है कब्रिस्तानों में लोगों को बोलते हुए शायद ये चचा की कब्र होगी, नहीं, चचा की कब्र ये है, ये दादा की कब्र है। निशान खत्म, नामो निशान खत्म। उस बाप की कब्र के निशान का पता औलाद को नहीं रहा जिस बाप ने अपनी हस्ती फना कर दी औलाद की दुनिया बनाने में। तो अल्लाह ने फरमाया आखिरत की फिक्र करो, ठीक है, जिम्मेदारी है औलाद के लिए घर बनाओ, गाड़ियां दिलाओ, बंगले बनाओ, बैंक बैलेंस बनाओ, हलाल जराए और तरीकों से, ठीक है, इनको डिग्रियां दिलाओ, वकील बनाओ, जज बनाओ, डॉक्टर बनाओ, मगर ये सब आर्जी जरूरतें हैं, इनके साथ साथ आखिरत की भी फिक्र करो। किसी बुजुर्ग ने कहा है दुनिया के लिए उतनी फिक्र करो जितना तुम्हें यहाँ रहना है और आखिरत के लिए उतनी फिक्र करो जितना तुम्हें वहां रहना है। अब यहाँ तो पता नहीं अभी चंद सेकंड का भी, लेकिन वहां का पता है कि वहां कभी मौत नहीं आएगी। हमारा अलमिया ये है और पूरी इंसानियत का अलमिया है ये कि 4 दिन की जिंदगी के सामान के लिए तो कोल्हू के बैल की तरह सुबह को निकलता है, शाम को भूत बन के घर में घुसता है और आखिरत के लिए 5 मिनट मस्जिद में देने के लिए तैयार नहीं है। दुनिया की 4 दिन की जिंदगी के लिए औलाद को भी अपनी तरह कोल्हू का बैल बना देता है। औलाद के दिलो दिमाग में ये तसव्वुर बिठा देता है कि बेटा तुम्हें बड़ा बनना है और बड़ा बनने का मतलब है बड़ा पैसे वाला होना और बड़ा बनने का मतलब है बड़े बंगलों वाला होना। ये तसव्वुर है, औलाद के मासूम जहन में लिख दिया गया। अब वो जानवरों की तरह दौड़ रहा है, न उसे कब्र का पता है, न हशर का, न गलने का पता, न सड़ने का फिक्र, न ये फिक्र है कि मैं एक दिन कीड़ों की ग़िज़ा बनूंगा, न ये फिक्र है कि मुझे कब्र में 3 सवालों के जवाब देने, न ये याद कराया कि आखिरत में हश्र में 5 सवालों के जवाब देने हैं। याद कराया तो 10 का नोट की पहचान, 20 के नोट की पहचान, 500 के नोट की पहचान, किससे कैसा लेना है, किसको कैसे देना है, डंडी कहाँ रखनी है तोलते वक्त और मीटर कैसे पकड़ना है नापते वक्त, और नापते वक्त कैसे लीटर को तुम्हें टेढ़ा करना है, किस तरह से हेरा फेरी करनी है। दुनिया के सारे हुनर सिखा देगा, आखिरत का कोई हुनर नहीं सिखाएगा। आखिरत का ना खुद हुनर सिखाए, खुद सीखे ना अपनी औलाद को सिखाए। और ये विरासत नस्ल पर नस्ल चली आ रही है। दादा जाहिल, आखिरत से गाफिल, बाप जाहिल, आखिरत से गाफिल, तो औलाद भी जाहिलों की जाहिल पैदा होगी। फिर क्या होगा? किसी को कोई फिक्र नहीं। दुनिया की चमक में ऐसी चकाचौंध हमारी आंखों के सामने जो कुछ हमें दिखाई नहीं देता है। न मरना, दफन करके कब्रिस्तान के किनारे खड़े होकर हाथ झाड़ता कि ये मरा था, मैं थोड़ी मरूंगा, मैं तो जवान हूँ, ये तो बूढ़ा हो गया इसलिए मर गया, एक्सीडेंट से मारा, गाड़ी तेज चला रहा होगा इसलिए मर गया, इसकी शुगर बढ़ गई इसलिए मर गया, इसे अटैक हो गया इसलिए मर गया। मुझे तो कुछ भी नहीं है, न मैं गाड़ी पे हूँ, न मैं बूढ़ा हूँ, न मुझे कोई बीमारी है, मैं नहीं मरूंगा, मैं तो आगे हयात पीकर आया हूँ, 100-200 साल तो कम से कम जीऊंगा। ताज्जुब तो तब होता है जब किसी बड़े मियाँ की कब्र में टांगें लटकी होती हैं और फिर भी अयादत को जाओ तो ये नहीं कहता कि दुआ कर दो अल्लाह माफ कर दे और खात्मा ईमान पर कर दे, बल्कि ये कहता मौलाना साहब जरा दुआ करना अल्लाह सेहत दे दे, अभी और सेहत चाहिए, इसे समोसे और बिरयानी और खानी है। ये नहीं कहेगा कि आखिरी वक्त में सब कुछ हो गया, अभी और अब ईमान पर खात्मा कर दे अल्लाह गुनाहों को नहीं, और दुआ कर दो अल्लाह सेहत दे दे, अच्छा कर दे, ताकि और वलीमों में हरीम चावल मांगा जाए। बूढ़े को फिक्र नहीं, जवान को नहीं, तो बच्चों को आखिरत की फिक्र कहां से आएगी? जबकि ये जिम्मेदारी डाली गई है। अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अंबिया हैं, अंबिया अपनी औलाद को बुला करके आखिरी वक्त में
ہم اپنی اولاد کو بلاتے ہیں تو کہتا کیا وصیت کرتے ہیں؟ بیٹے لڑنا مت اور بٹوارا ذرا صحیح سے کر لینا، میں کر دیتا جائیداد میرا قبضہ نہیں رہا، اور چھوٹے بھیا کو وہ دینا اور بڑے کو وہ دے دینا، اور بڑا سے تو بالکل مت رکھنا، وہ میرا دشمن ہے، اس سے کبھی مت رکھنا اور اس سے رکھنا، یہ وصیت کرے گا یہ بوڑھا جو مرنے کو جا رہا ہے۔ انبیاء کیا وصیت کرتے ہیں اپنی اولاد کو؟ قرآن مقدس میں بیان کیا وَوَصَّىٰ بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ، ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام نے اپنی اولاد کو بلایا اور کہا ان اللہ اصطفیٰ لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے تمہیں منتخب کیا ہے ایمان اور اسلام کے لیے، یہ دولت ہر کسی کو نہیں ملتی ہے، اللہ نے تمہیں منتخب کیا ہے اپنے دین کی حفاظت، دین کی بقا، دین کی اشاعت اور اپنی زندگی کو دین پر گزارنے کے لیے۔ دیکھو ہم جا رہے ہیں، ہمارے پیچھے کہیں تم اس دین سے نہ پھر جانا، دولت لٹا دینا، گردن کٹا دینا، مگر اپنے دین کو نہ گوا دینا۔ بھلا تموتن الا وانتم مسلمون، جیو تو ایمان اور اس ایمان کے ساتھ اسلام پر، اور جس وقت تمہاری سانس نکل رہی ہو، بوڑھے ہو کر جوان ہو کر تلواروں کے سائے میں، بموں اور گولیوں کے طوفانوں میں یا کئی ایکسیڈنٹ میں تمہاری جان نکل رہی ہو، تو اس وقت بھی تم مسلمان ہو۔ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ۔ تم صرف اس جملے میں تاکید در تاکید علماء جانتے ہیں کہ دیکھو تم ہرگز اسلام کے علاوہ کسی اور دین پر نہ مرنا، صرف مسلمان ہو کر کے مرنا، کیونکہ وہ جانتے ہیں اور دنیا کو پیغام دیتے ہیں ساری زندگی کے لا يدخل الجنت الا المسلم، جنت میں صرف مسلمان جا سکتا ہے۔ جنت میں اس لیے زندگی بھر اپنے ایمان کی حفاظت کرنا اور مرتے وقت اسلام پہ مرنا، دنیا کی طاقت تمہیں ورغلائے کبھی ان کے ورغلانے میں نہ آنا، لالچ دے لالچ میں نہ آنا، دباؤ ڈالے کوئی دباؤ تم سے تمہارا ایمان نہ چھیننے پائے، کوئی طاقت تم سے تمہارا ایمان نہ چھیننے پائے۔ دنیا 4 دن کی ہے، زیادہ سے زیادہ دنیا کی طاقتیں تم سے تمہاری جان چھین سکتی ہے، وہ بھی تب جب اللہ کو منظور ہو، تو جان دے دینا ایمان مت دینا، جان تو ایک دن جانی ہی ہے، ان کے ہاتھ سے مرو تو شہادت یا بستر پہ مرو جان تو جانی ہی ہے۔ اسلام کو بچانے میں، ایمان کی حفاظت میں جن کی جان جاتی ہے وہ مقدر والے ہوا کرتے ہیں۔ تو انبیاء وصیت کر رہے ہیں کہ اسلام تک قائم رہنا، اور آج ہم مرنے کو چلتے ہیں تو ہماری وصیتیں کیا ہوتی ہیں؟ وصیتوں کا تو ہم نے تصور ہی ختم کر دیا۔ جوان بیٹیاں جا رہی ہیں اسکولوں میں بے پردہ بے حیائی کا لبادہ اوڑھ کر، جوان بچے جا رہے ہیں، بچے بچیوں سے جا کر کے ریلیٹو ہو رہے ہیں، اور بچیاں بچوں سے جا کر کے ریلیشن قائم کر رہی ہیں، اور وہ ریلیشن وہ تعلق جس سے بنا رہی ہیں یہ بھی پتہ نہیں کہ وہ کس دین کا ماننے والا ہے، اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے۔ آج عالم یہ لاکھوں کی تعداد میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والی بچیاں اپنے ایمان کی دولت کو گوا کر کے مرتد ہو چکی ہیں، اور اس کے ذمہ دار ان کے وہ ناعاقبت اندیش، وہ غافل، وہ خدا کے باغی، وہ بے غیرت، وہ بے حیا ماں باپ ہیں جو اپنی جوان بچیوں کو لڑکوں کے ساتھ غیروں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ میری بچی تو ڈگری حاصل کر رہی ہے، تیری بچی دنیا کی ڈگری حاصل کر رہی ہے، ٹھیک ہے، مگر جو سب سے بڑا سرٹیفکیٹ، جو سب سے بڑی سند اس کے پاس تھی، جس سے قبر میں اس کو نجات ملتی، حشر میں آرام ملتا، اور جس کو جنت میں داخلہ نصیب ہوتا، وہ سرٹیفکیٹ تو گوا بیٹھی ہے، تو اس سے بڑا بد نصیب کوئی نہیں ہے۔ ایک طرف تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوگا تیری بچی اپنی نسلوں کے ساتھ جہنم میں جا رہی ہے، اور دوسری طرف اس جرم میں تو بھی گھسیٹ کر کے جہنم میں لے جایا جا رہا ہوگا۔ مسلمانوں پہ ایسا خمار اور خبط طاری ہوا ہے دنیا پرستی کا اور مادیت پرستی کا کہ بیٹیوں کو پڑھاؤ چاہے عزت گواؤ، ایمان گواؤ، بیٹی پڑھاؤ۔ کہاں پہنچ گئی بیٹیاں تمہاری؟ کون سے آسمان پہ اڑ گئی بیٹیاں تمہاری، سوائے اس کے کہ دوسروں کی حوث کا لقمہ بن گئی ہے۔ تمہیں پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ تم تو اپنے گھر بیٹھ گئے، میری بچی گئی، تمہیں پتہ ہے
वहां वहशी दरिंदे और भेड़िए जिनको ट्रेनिंग दी गई है और जिनके सरों पर हाथ रखा गया है और माली और जानी हर तरह का तहफ्फुज और उनकी मदद की जाती है, इसलिए कि वो मुसलमानों की बच्चियों को बरकरार कर लाएं और प्यार के जाल में फंसा करके उनसे शादियां रचाएं। ठीक है, हो गई शादी, क्या होता है? ईमान तो गया गया। तुम्हें अगर हकीकत बताऊं कलेजे फट जाएंगे। बुजुर्गों ने बयान किया है, विदेशों में जाकर के हमने होटलों में देखा, उन होटलों की जीनत, उनके बिस्तरों की जीनत, होटलों में मुख्तलिफ मुल्कों के दरिंदों के बिस्तरों की जीनत वो मुसलमान बच्चियां बनी हुई हैं उन होटलों में। जो मुसलमान बच्चियां यहाँ अपना दीन छोड़कर, घर छोड़ करके उनको अपनाती हैं, वो फिर क्या करते हैं? इधर माँ बाप आराम से, थोड़े दिनों की बेइज्जती तो है, 10-5 लाख रुपया बच गया, कोई बात नहीं है, बच्ची अपनी मर्जी की मालिक है, ईमान तो खोया, फिर क्या होता तुम्हारी लाडली के साथ? फिर क्या तमाशा और खेल होता है तुम्हारी लगते जिगर के साथ? पहले उसे खुद हिर्स और हवस का निशाना बनाया जाता है, उसका इस्तेहसाल किया जाता है, दोस्तों से कराया जाता है, और जब खुद का मन भर जाता है तो विदेशों में होटलों में जाकर इस बहाने से कि चलो हनीमून पर चलते हैं, वो चली जाती है भोली भाली हमारी लाडली, हनीमून पर चलते हैं पेरिस में, चलो स्विट्जरलैंड चलते हैं, होटलों में कमरे बुक कराए जाते हैं, हम मियाँ बीवी हैं, सर्टिफिकेट 5 है, उसके पास उस बच्ची मासूम को कमरे में बिठा कर ये जाल भर तहरिए काउंटर पर आकर मेरी आपकी बच्ची का सौदा करते हैं और लाखों डॉलरों में बेचकर अपने घर आ जाते हैं। और फिर वो बच्चियां सारी जिंदगी न अपने घर की रहती हैं, न अपने रब की रहती हैं, न दुनिया की रहती है, वो जिंदा लाश। बच्चियों ने अपना दुख रोया है हमारे बुजुर्गों से कि अब हम किसी लायक नहीं रहे हैं, न मुंह दिखाने के लायक रहे हैं, और उनकी इस हालत के जिम्मेदार हैं वो लिबरल, वो मॉडर्न इंसान, जिन पर लातीनियत का खब्ज सवार है और जिन पर मॉडर्न इस्लाम का भूत सवार है कि जमाना तरक्की कर गया और ये मदरसे वाले चटाइयों पर बैठे हैं। कहाँ जमाना चांद पर चला गया, जमाना खान चांद पर चला गया, जमाना वही का वही है जहां था। इंसानियत खाक में मिल गई है, ईमानियत इंसान की खाक में मिल गई है, बाकी और कुछ मिलने वाला नहीं। इसके जिम्मेदार हैं हम। होश के नाखून लो। हम नहीं कहते कि औलाद को ना पढ़ाओ, औलाद को दीनी औलाद को असली तालीम ना दिलाओ, हम नहीं कहते, मगर बच्चियों का बेहतरीन इंतजाम करो। तुम 20-20 लाख की शादी कर सकते हो, एक गांव में 20-20 लाख की शादी हो रही है, इन शादियों का खर्च कम करो और अपने गांव में कॉलेज कायम करो जिसमें हमारी बच्चियां हमारे गांव में रहकर पढ़ सके। अपने इंजीनियरों, जजों और टीचरों की कमी नहीं है। हाँ, खैरत कब जागेगी? 20-20 लाख रुपया। और हम एतराज करते थी, मदरसे कर ही कह रहे हैं कायदे, 10 रुपए की रसीद कटवा कर सोचता यह है कि यहाँ से ग्रेजुएट लोग निकले। ये तो इनका एहसान है कि थोड़ी तनख्वाहों में ये कुरान का हाफिज बना देते हैं, आलिम बना देते हैं, आखिरत संवार देते हैं, क्योंकि कुरान के पढ़ने और पढ़ाने वाले थोड़ी सी तनख्वाह में बेचारे आ जाते हैं खरी अपनी आखिरत बनाने। इंजीनियर बनाने वालों को बोरियां भरकर पैसा चाहिए, वो 10 रुपए की रसीद से काम बनने वाला नहीं है। लोग कहते हैं इन्होंने किया क्या है? हमें तुम वो पैसा दो जो स्कूलों में देते हो, अगर उनसे बेहतरीन इंजीनियर, उनसे बेहतरीन जज, उनसे बेहतरीन प्रोफेसर, उनसे बेहतरीन डॉक्टर ना बनाए, दुनिया के किसी कंपटीशन में मुकाबला करा लेगा। सलाहियतें सबके पास है, दिमाग सबके पास है, लेकिन दुनिया क्या है? दुनिया दारुल असबाब है, असबाब हमारे पास नहीं है। अब असबाब की तरफ तवज्जो नहीं, चाहते ये है कि इंजीनियर बन के निकले, साल में हम 50 रुपए की रसीद कटवा के वो भी फितरतुल फितर की, और सोचते हैं कि इंजीनियर बनकर नहीं निकल रहे। अभी बता रहे थे मौलाना, स्कूलों में हजारों की फीस देते हैं, मदरसे में हमने अपने यहाँ 100 रुपए की फीस रख दी। लॉकडाउन में सारे बच्चे बिरयानी के कप और बिरयानी की प्लेटें धोने चले गए। तो ये हाल हमारी कौम का था। मैं इधर नहीं जाना, मैं ये अर्ज कर रहा था कि अपने आप को और अपनी औलाद को जहन्नम की आग से बचाओ। और ये आग जहन्नम की दुनिया में भी नमूने दिखा दिए जाते हैं। जब खुदा के अहकामात पर अमल नहीं होता तो रब दुनिया की जिंदगी को भी जहन्नम बना देता है।
تو جہنم کی آگ سے بچاؤ، اور وہ دو چیزوں سے بچا جا سکتا ہے۔ دو چیزیں کیا ہے؟ ایک تو ایمان اور ایک اعمال صالح۔ اپنی اولاد کے، اپنے اہل و عیال کا ایمان مضبوط بناؤ اور ان کے اعمال مکمل کراؤ، اعمال صالحہ سکھاؤ، ان کو اعمال صالحہ کا عادی بناؤ، عبادت گزار بناؤ۔ یہ دو چیزیں ہیں، اور خود اپنے ایمان کی حفاظت کرو، ایمان کی تکمیل کرو، ایمان کو مضبوط کرو، ایمان کو سیکھو اور اپنے اعمال کو درست کرو۔ ایمان مضبوط، اعمال درست ہوں گے تب جہنم کی آگ سے نجات ملے گی۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا۔ اللہ فرماتا ہے جو لوگ اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے رسولوں کو مانتے ہیں، اللہ کی کتابوں کو مانتے ہیں، آخرت کے دن کو مانتے ہیں، آخرت کے عذاب و ثواب کو مانتے ہیں، تقدیر کو مانتے ہیں، اللہ کے فرشتوں کو مانتے ہیں، یہ ایمان والے ہیں۔ اور جو ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال بھی اچھے کرتے ہیں، یہ اعمال صالحہ والے ہیں، ان کی مہمان نوازی جنت میں پکی ہے۔ کانت لہم جنت الفردوس نزلا، اور جنت کے بھی سب سے اعلیٰ مقام جنت الفردوس میں ایمان والوں اور اعمال صالحہ والوں کا مقام ہوگا۔ تو دو چیزیں ہیں جن سے ہم اپنے آپ کو اور اپنی نسلوں کو اللہ کی پکڑ سے، اللہ کے عذاب سے بچا سکتے ہیں، ایک ایمان اور ایک عمل صالح۔ آج جو ہماری بیٹیاں یا بیٹے ایمان چھوڑ رہے ہیں، وجہ اس کی یہی ہے کہ وہ ایمان جانتے ہی نہیں ہے۔ ایمان کہتے کس کو ہے؟ ایمان کی اہمیت نہیں جانتے، ایمان کی قیمت نہیں جانتے، وہ نہیں جانتے کہ دنیا میں کام ایمان کی بغیر چل سکتا ہے مگر آخرت میں نہیں چل سکتا ہے۔ اگر ہم نے انہیں بتایا ہوتا کہ ایمان کتنی چیز ہے، اگر بتایا ہوتا کہ صحابہ نے سب کچھ لٹا دیا ایمان بچا لیا، تو وہ سب کچھ لٹا سکتے تھے، ایمان نہیں لٹاتے۔ مگر ہم نے ان کے دلوں میں محبت پیدا کی، پیسوں کی، بنگلوں کی، گاڑیوں کی، تو وہ اسی کے لالچ میں آ کر اپنا ایمان گوا رہی ہے۔ کاش ہم نے ان کے دلوں میں اہمیت پیدا کی ہوتی ایمان کی، کہ ایمان کتنی قیمتی دولت ہے۔ ایمان کے بغیر کوئی بندہ رب کے دربار میں نجات حاصل نہیں کر سکتا ہے، تو وہ سب کچھ کرتے مگر اپنا ایمان بچا لیتے۔ ابھی بھی وقت ہے مسلمانوں، ابھی بھی وقت ہے۔ اگر ہم جاگ جائیں، بیدار ہو جائیں اور کھڑے ہو جائیں اور ہم کمر کس لیں، ہمت کر کر کے میدان میں آ جائیں کہ کچھ بھی ہو جائے، کمانا بھی ہے، کھانا بھی ہے، سب کچھ کرنا ہے، مگر نسلوں کا ایمان بھی بچانا ہے، ہمیں آنا پڑے گا میدان میں، ورنہ وہ دن دور نہیں ہے۔ غفلت میں نہ پڑو، جس طرف ہماری نسلیں جا رہی ہیں دکھ رہا ہے صاف کہ اگر زمانہ گزرا تو جو مناظر اندلس اور اسپین میں آج سامنے نظر آتے ہیں، اللہ نہ کرے وہ ہمارے ملک میں نظر آنے لگے۔ ہاں ابھی سے ہوش کے ناخن لو، غفلت کے پردوں کو چاک کرو، ورنہ نسلوں کو دہریت سے اور ارتداد سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اور اس کی فکر کرنی ہوگی صرف ہمیں کہ ہم اپنی اولاد کے ایمان اور عمل کی فکر کریں، اور ظاہر ہے اس کے لیے ہمیں اپنی اولاد کو اور اپنے آپ کو علم کی دولت سے آراستہ کرنا پڑے گا، علم دین کی دولت سے، علم دین کی دولت سے، تعلیم دین کی دولت اور زیور سے اپنے آپ کو آراستہ کرنا پڑے گا، کیونکہ ایمان کا سبق، ایمان کی اہمیت، ایمان کی قیمت، ایمان کی قدر دینی تعلیم میں سکھائی جاتی ہے، دنیاوی تعلیم میں نہیں۔ اعمال کی قدر اور اعمال کی قیمت اور اعمال کا طریقہ اور نیک اعمال کی شناخت دینی تعلیم میں کرائی جاتی ہے، دنیاوی تعلیم میں نہیں۔ اس لیے پتہ یہ چلا کہ ہمیں اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو دینی تعلیم سے وابستہ کرنا پڑے گا۔ دنیا کی تعلیم کو کوئی منع نہیں کرتا، تمام تر ہنر اور تمام تر فنون ان کو سکھاؤ، لیکن دینی تعلیم پہلے سکھاؤ۔ انجینئر بناؤ، ڈاکٹر بناؤ، لیکن اس سے پہلے ان کو حافظ قرآن اور دین کے ضروری مسائل اور احکامات اور ایمان کی قدر و قیمت سکھاؤ، تاکہ یہ دنیا کے کسی بھی میدان میں جائیں تو اپنے ایمان کو بچا پائیں۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے، اور اس کے لیے ہمیں انہیں مدرسوں سے جوڑنا ہی پڑے گا، مدارس سے جوڑنا پڑے گا، ان بچوں کو ہمیں جڑنا پڑے گا علماء سے، خانقاہوں سے، اور اگر یہاں نہیں تو
اللہ نے تیسرا نظام دیا تبلیغی جماعت، اس سے جڑو اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے، اور اپنی جو چھوٹے بچے ہیں انہیں مدرسوں سے جوڑو، اپنے بستی کے اور جہاں جہاں بھی ہمارا ہاتھ پہنچتا ہے وہاں کے مدارس کو مضبوط کرو ہر اعتبار سے، اور جہاں مدارس نہیں ہے وہاں مکاتب قائم کرو، محلے کی ہر مسجد میں مدرسہ اور مکتب ہونا چاہیے۔ آج بڑا لوگوں میں یہ اعتراض ایک طوفان کی طرح پھوٹ پڑتا ہے کہ کہیں کوئی نیا مدرسہ اگر کھول لیا کسی نے کسی فکر میں تو کہتے ہیں دیکھو اور دکان کھل گئی، کیا ضرورت تھی؟ گاؤں میں اتنے مدرسے تو تھے، کیا ضرورت تھی؟ فلاں مدرسہ تھا، کیا ضرورت تھی؟ ضرورت پوری ہو رہی۔ بڑا تعجب ہوتا ہے مجھے اس بات کو سن کر، بڑا تعجب ہوتا ہے۔ میرے خیال میں تمہارے گاؤں میں بھی سینکڑوں پرچونی کی دکان ہوں گی، سینکڑوں پرچونی کی دکان ہوں گی، اور نئی پہ نئی کھل رہی ہے۔ کوئی نہیں کہتا کیا ضرورت تھی اتنی پرچونی کی دکانوں کی، پورے گاؤں کو 4 دکانیں کافی تھی۔ دودھ کی دکانیں کیوں کھل رہی؟ مٹھائی کے ہوٹل کیوں کھل رہے ہیں؟ کیوں یہ کپڑے کی دکانیں شہر میں اتنی ہیں، گاؤں میں بھی کھلنے لگی؟ کیوں یہ جوتوں کی دکانیں؟ پورے گاؤں کو ایک دکان جوتوں کی کافی ہے، پورے گاؤں کو ایک دکان کپڑے کی کافی ہے، پھر کیوں کھول رہی ہے سب کے سب کو شہر جا کے؟ جس کے 5 بیٹے، 5 کی دکانیں الگ الگ ہیں، کیا ان کے لیے ایک دکان کافی نہیں؟ تو مدرسوں کے لیے جو دین بیچتے ہیں، دین سپلائی کرتے ہیں اور دین پہنچاتے ہیں لوگوں تک، کہ کوئی خریدار ہے، سستے میں خریدار ہے، فری میں اس کا کوئی خریدار ہے دین کا، اس پہ اعتراض ہوتے ہیں اور دکانوں پہ جا کر کے ادھاٹن کرتے ہیں اور لڈو کھاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تیری دکان میں برکت دے، اور مدرسوں کو ڈھونڈتے ہیں کہ بھئی یہ کھانے کمانے کا اڈا بنا لیا۔ ایک گاؤں میں ایک ڈاکٹر کافی ہے، ایک گاؤں میں ایک وکیل کافی ہے، سب کے مقدمے لڑ سکتا ہے، ایک گاؤں میں ایک جج کافی ہے، پھر کیوں ساری دنیا دوڑ رہی ہے؟ ایک گاؤں میں بہت کم چیزیں کافی ہوتی ہیں، پھر بھی کیوں کھلوے؟ کوئی اعتراض نہیں کرے گا۔ مگر جب مسجد و مدرسہ بننے چلے تو لوگ کہتے ہیں دیکھو ایک اور پیٹ پالنے کی دکان کھل گئی ہے۔ نہیں، یہ پیٹ پالنے کی دکان نہیں ہے، یہ نسلوں کو پالنے کی دکان ہے۔ مسلمانوں، یہ علماء، یہ حفاظ جو معمولی تنخواہ پہ ہماری نسلوں کو بھلانے میں لگے ہوئے ہیں، ان کا بھی دل ہے، ان کی بھی چاہت ہے، ان کی بھی خواہشات ہیں، ان کے جذبات ہیں، ان کی ضروریات ہیں۔ یہ بھی چاہتے ہیں ہماری اولادوں کو اچھا کھانا، کپڑا، گاڑیاں ملے، یہ بھی چاہتے ہیں، ان کے دلوں میں بھی وہی انسانوں والا دل ہے جس میں خواہشات ہے کہ بڑا بنگلہ ہو، لیکن یہ نہیں، اپنی خواہشات کو دباتے ہیں اور چٹائیوں پر بیٹھ جاتے ہیں معمولی تنخواہوں پر۔ کیوں؟ اپنے لیے نہیں، ہماری نسلوں کو بچانے کے لیے۔ یہ پیٹ پال سکتے ہیں، ٹھیلا لگا سکتے ہیں، یہ بھی دکان لگا سکتے ہیں مگر نہیں لگا سکتے، اور یہ کماتے ہیں مگر نہیں کما سکتے ہیں مگر نہیں کماتے۔ انہوں نے یہ راستہ اختیار کیا، انہیں ہمیں صرف اپنی فکر ہے اپنے کپڑے کھانے کی، انہیں ہماری نسلوں کی فکر ہے کہ ہماری نسلیں جہنم سے کیسے بچ جائیں۔ تھوڑے پر قناعت کر کے پڑے ہوئے ہیں، ہماری نسلوں کی فکر کر کے ہمیں ان کا احسان ماننا چاہیے، ان کے دروں پر جا کر کے گھٹنے ٹیکنا چاہیے اور راستوں میں ان کے ہاتھوں کو چومنا چاہیے۔ اگر کوئی بچے کو 5 روپے کی چاکلیٹ دے جائے تو اس سے محبت ہو جاتی ہے، اگر کوئی بچے کو کسی کتے کے بھونکنے والے کتے سے بچا لے تو اس کا احسان مانتے ہیں، اگر گرے ہوئے بچے کو کوئی اٹھا لے تو اس کا احسان مانتے ہیں، چائے پلاتے ہیں، اگر کوئی ہمارے بچے کو کسی جگہ تکلیف سے بچا لے تو اس کا احسان نہیں بھولتے، اور یہ قبر کی تکلیف سے، برزخ کی تکلیف سے، میدان محشر کی تکلیف سے اور جہنم کی تکلیف سے بچا رہے ہیں، ان کا کوئی احسان نہیں مانتا ہے، انہیں اور گالیاں دیتے ہیں، گالیاں دیتے۔ کل ہی کی بات ہے، ہمارے مدرسے میں میں جیسے ہی اندر داخل ہوا تو ایک صاحب نکل کے آ رہے تھے دفتر سے، اتنی بڑی بچی ان کے پاس جیسے یہ بچی بیٹھی ہے، اور مجھ سے آ کر مخاطب ہوئے، میں اندر داخل ہو رہا، وہ نکل رہے، دفتر میں جا کر کے شکایت کر آئے استاد محترم کی، مجھ سے بھی کہنے لگے مولانا صاحب آپ کے ساتھ آپ کے ہوتے ہوئے یہ ہوگا۔ میں نے کہا بھائی کیا ہوگا، خیر تو ہے کہ آپ کے ہوتے ہوئے یہ ہوگا۔ انہوں نے ایک کپڑا نکالا، اس میں ہلکے ہلکے چھوٹے چھوٹے خون کے دھبے تھے، ذرا سی اگر کوئی پھنسی چھل جائے آپ اس پہ بار بار کپڑا لگاتے رہیے، 1000 نشانات کپڑے پہ
लग जाएंगे। उसके लिए बहना जरूरी नहीं है खून का निशान लगने के लिए कि देखो इतना खून बहा है। मैंने कहा भाई वो जख्म भी दिखाओ जहां से ये खून बहा है जरा। और जख्म जब मैंने देखा तो थोड़ा सा वो हो कहीं वो बच्चे को पकड़ा तो उसका सर उसका मुंह नीचे लगा टिपाई पे तो वो थोड़ा सा छिल गया। उसी से बार बार साफ करके वो इतने धब्बे और निशान हो गए। मैंने प्यार से समझाया कोई बात नहीं है, उस्ताद हैं, उस्ताद के मामले में तो वो ताबीलें और उनका जुनून और गुस्सा बढ़ता गया। फिर एक और भाई आ गए उनके, कहाँ हैं कौन से हाफिज जी हैं? मैं कहा अल्लाह खैर करे। फिर हमारे मोहतमिम साहब भी आ गए और फिर दूसरे मौलाना भी आकर के कहाँ हैं हाफिज जी, उनको बता दो, उनको समझा दो, हम ऐसे हैं हम वैसे हैं। फिर मुझे भी गुस्सा आ गया। मैंने कहा भाई तुम कैसे हो पहले यही बता दो, हाफिज जी को बाद में बात कर लेंगे, मुझे तो बता दो कैसे हो। तो उन्होंने कहा हम ऐसे हैं, बड़े टेढ़े दिमाग के हैं। मैंने कहा आप टेढ़े दिमाग के हो, हम सारे टेढ़ों को सीधा करने वाले मिस्त्री हैं। यह सब टेढ़े ही सीधे होते हैं, आके ये कारखाना ही टेढ़ों को सीधा करने का है। अगर आप टेढ़े हैं कि मैंने कहा आप बोल कैसे रहे हैं, इतना गुस्सा, हम ये कर देंगे वो कर देंगे। मैंने कहा शर्म नहीं आती? मैंने कहा कितने बच्चे हो गए तो कितने दिन हो गए तुम्हारी बच्ची को यहाँ पढ़ते हुए? 1 साल ना, 1 साल हो गया। क्या पढ़ाया उन्होंने? कायदे से लेकर उसका दूसरा पारा था। मैं कि तुमने कभी आकर मुझसे कहा है कि हाँ कहा है हाफिज साहब जरा हाथ चूम लो? बच्ची तो अल्लाह भी नहीं जानती, उन्होंने 2 पारे पढ़ा दिए, कभी तुमने उनकी खबर ली है? और आज जरा सा अगर धोखे से एक निशान आ गया तो आप कह रहे हो हम टेढ़े और सीधे हैं। मैं कहा ये इदारा है, ये इदारा है, यूं ही नहीं खड़ा है। यहाँ टेढ़े मेढ़े सबसे निपटना आता है। आओ अपना टेढ़ापन लेकर। और मैंने उनसे कहा सुनो, ये तुम जो रवैया अपना रहे हो इस बच्ची की किस्मत पर